बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सराय आलमगीर से हमारे दोस्त हैं, उन्होंने वॉइस मैसेज भेजा है और इंजीनियर मिर्ज़ा साहब का एक वीडियो का लिंक भेजा है कि जनाब मिर्ज़ा साहब इस वीडियो में कह रहे हैं कि हज़रत इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह का मौक़िफ़ गलत है और हदीस पाक में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के एक सहाबी का वाक़या मिलता है कि उनको तीर लगा और खून बहा, फिर भी आप नमाज पढ़ रहे थे। वो सहाबी रसूल अबू दाऊद शरीफ हदीस 198 के सहाबी को तीर लगा, वो नमाज में मशगूल थे और वो नमाज मुकम्मल करने के बाद उन्होंने कहा कि जी मुझे किरात में बड़ा मज़ा आ रहा था तो इसलिए मैं पढ़ता रहा। तीर लगने के बावजूद, खून बहने के बावजूद वो नमाज पढ़ते रहे। तो इस हदीस से साबित हुआ, मिर्ज़ा साहब कहते हैं कि खून बहने से वज़ू नहीं टूटता और इस हदीस के मुखालिफ इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह का मौक़िफ़ है, तो इसलिए उनका मौक़िफ़ गलत है। नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। ये जो अपने आप को इल्मी किताबी कहते हैं, क्या इन्होंने इस हदीस की तहक़ीक़ की है कि हदीस सही है, हसन है या ज़ईफ़ है? ये सिर्फ लकीर का फ़कीर है, इल्मी किताबी नहीं है। अगर इस हदीस को वो देखते और तहक़ीक़ करते तो उन्हें मालूम हो जाता, लकीर के फ़कीर न बनते, बाबी न बनते, तो उन्हें मालूम हो जाता कि ये हदीस ज़ईफ़ है और आप दलील ले रहे हैं ज़ईफ़ हदीस से। और जो सही रिवायात हैं सहाबा कराम अलैहिम रिदवान, ताबईन, मुज्तहिदीन, वो खून बहने से दोबारा वज़ू करते हैं, चाहे वो नक्सीर फूटे, चाहे जिस्म से खून निकले, तो वो समझते हैं कि नापाक है, उसको धोते हैं खून को और दोबारा वज़ू करते हैं। इस पर हम बाद में दलाइल देंगे कि खून बहने से वज़ू टूटता है और नमाज में नक्सीर फूटे तो वज़ू टूट जाता है, दोबारा आपको वज़ू करना पड़ेगा। सबसे पहली ये जो मिर्ज़ा साहब कई बार ये हदीस बयान कर चुके हैं कि अबू दाऊद शरीफ में हदीस है कि सहाबी को तीर लगा, खून बहा और वो नमाज पढ़ते रहे, तो इससे साबित हुआ कि खून बहने से वज़ू नहीं टूटता। मिर्ज़ा साहब सबसे पहले ये जो हदीस आप बयान करते हैं 198 नंबर हदीस है, इसमें एक रावी मोहम्मद बिन इसहाक़ मुख्तलफ़ी है, यानी बाज़ ने इसको सही कहा है, बाज़ ने इसको ज़ईफ़ कहा है। पहली बात तो ये। दूसरी बात ये कि इसमें सदका बिन यसार एक रावी वो मुदल्लिस है, समात की तस्रीह मौजूद नहीं है। आप बार बार कहते हैं ना मुदल्लिस, जब तक समात की तस्रीह न हो, यानी वो समिअना या हदसना न कहे, उसकी हदीस नहीं मानी जाएगी। तो आपको ये भी पता नहीं कि ये मुदल्लिस है। तीसरी बात यह है कि इसमें एक रावी है अकील बिन जाबिर, वो मजहूल है। तो मजहूल रावी की रिवायत जो है ना वो भी ज़ईफ़ होती है, उससे दलील नहीं ली जाती। अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ, ये है अबू दाऊद शरीफ की हदीस है 198 जिसमें ये वाक़या मौजूद है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि मुहक्किकीन ने इस रिवायत को ज़ईफ़ कहा है। ये देखें, सुनन कुबरा लिल बहकी है और जिल्द नंबर इसका 1 है और सफ़ा नंबर है इसका 305 और यही रिवायत है 663 नंबर रिवायत है। अब ये कहते हैं मुहक्किक ये ज़ईफ़ रिवायत है इसलिए कि इसमें मजहूल रावी है अकील बिन जाबिर। तो मजहूल रावी जब रिवायत में आ जाए तो उस हदीस की सनद ये होती है, उस हदीस का हुक्म ये होता है कि वो ज़ईफ़ होती है। और यहाँ मुहक्किक ने लिखा है कि इसको अलबानी ने हसन कहा है। तो मिर्ज़ा साहब लकीर के फ़कीर बने, अलबानी ने हसन कह दिया, इसने कोई तहक़ीक़ नहीं की। ज़ुबैर ज़ई ने हसन कह दिया तो इसने अपनी कोई तहक़ीक़ नहीं की। आगे मैं आपको अस्मा और रिजाल से भी दिखाऊंगा कि ये रावी मजहूल है और ये रावी जब किसी हदीस के सनद में आ जाए तो उस हदीस से कोई दलील नहीं ली जाएगी। सबसे पहले ये देखें 305 नंबर ये सफ़ा है और नीचे लिखा है ये हदीस ज़ईफ़ है। ये हदीस क्या है? ज़ईफ़ है। और मुहक्किक ने यह भी लिखा है कि इसको शेख अलबानी ने हसन कहा है, जो कि ये बात दुरुस्त नहीं है। अगली भी रिवायत वो भी अस-सुननुल कुबरा लिल बहकी में है, जिल्द नंबर 9 और सफ़ा नंबर इसका है 279, 18,448 नंबर रिवायत है। और नीचे मुहक्किक लिखते हैं कि यह ज़ईफ़ है, अकील बिन जाबिर मजहूल है और सदका बिन यसार मुदल्लिस है, वलम युसर्रा, तस्रीह नहीं मौजूद। अब देखें ये
18,448 نمبر، اور نیچے دیکھیں یہ ضعیف ہے، اور یہ دیکھیں آپ کہ عقیل بن جابر جو ہے وہ مجہول راوی ہے، اور صدقہ بن یسار کیا ہے؟ مدلس ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اب میں آپ کو میزان الاعتدال سے آپ کو دکھاتا ہوں کہ یہ مجہول راوی ہے۔ تو مجہول راوی جب سند میں آ جائے تو وہ سند ضعیف ہوتی ہے۔ تو ضعیف احادیث سے، روایات سے جناب آپ دلیل لیتے ہیں، اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو کہتے ہیں کہ یہ جو ہے ان کا موقف غلط ہے، نعوذ باللہ من ذالک۔ امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے میزان الاعتدال، جلد نمبر 5، صفحہ نمبر اس کا ہے 110، 4072 نمبر اس کو لائیں، اور 5708 نمبر بھی لیا ہے۔ عقیل بن جابر کہتے ہیں عقیل بن جابر فیہ جہالتن، یہ مجہول راوی ہے، اور صدقہ بن یسار کے علاوہ کسی نے اسے روایت نہیں کی۔ یہ دیکھیں، سب سے پہلے یہ دیکھیں آپ، یہ کتاب ہے میزان الاعتدال، جلد نمبر 5، صفحہ نمبر اس کا ہے 110۔ یہ دیکھیں کیا کہتے ہیں امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ۔ امام ذہبی کہتے ہیں کہ یہ جو راوی ہے فیہ جہالتن، اس میں جہالت ہے، یہ مجہول راوی ہے، صدقہ بن یسار کے علاوہ کسی نے اس سے روایت نہیں کی۔ اور میں نے آپ کو پہلے دکھایا کہ صدقہ بن یسار کے بارے میں ہے کہ وہ مدلس ہے۔ اب آئیے تہذیب التہذیب، امام ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے، وہ تھی امام ذہبی کی، اور یہ امام ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے تہذیب التہذیب، جلد 5، اور صفحہ نمبر اس کا ہے 513۔ اس میں کہتے ہیں کہ یہ جو عقیل ہے اس کو ابو عقیل بھی کہا گیا ہے، اور عبد الرحمن بھی نام رکھا گیا، اس کا محمد بن جابر کہا گیا۔ امام بخاری کہتے ہیں اس کے 10 نام ہیں، یعنی اتنی اس میں جہالت ہے، اس کے نام بھی کوئی کنفرم نہیں ہے۔ اور اس میں امام محمد بن سعد کہتے ہیں کہ فی روایتی ضعفن، اس نے جو روایات نقل کی، یعنی جس میں یہ راوی موجود ہے ان روایت میں ضعف ہے۔ جن روایات کی سند میں عقیل بن جابر ہوگا وہ ضعیف روایات ہوں گی۔ محمد بن سعد کہتے ہیں وَلَيْسَ يُحْتَجُّ بِهِ، اور اس روایت سے ثبوت نہیں لیا جائے گا۔ محمد بن سعد محدث کہتے ہیں کہ اس روایت سے ثبوت نہیں لیا جائے گا۔ مرزا صاحب آپ کہیں کے نہیں رہے، آپ تو کہتے ہیں کہ اس روایت میں ہے کہ صحابی کے جسم سے خون نکلا اور پھر اس سے ثابت ہوا کہ جناب خون بہنے سے وضو نہیں ٹوٹتا۔ محمد بن سعد کہتے ہیں کہ ایسی روایت جس میں عقیل بن جابر ہے اس روایت سے دلیل نہیں لی جائے گی۔ یہ دیکھیں تہذیب التہذیب، اور صفحہ نمبر 513، اور جلد نمبر اس کی 5 ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ آپ کو ہم زوم کر کے آپ کو دکھا رہے ہیں۔ جناب مرزا صاحب آپ علمی کتابی بنیں، کتابوں کو اٹھائیں اور پڑھیں اور دیکھیں کہ محدثین نے کیا لکھا ہے۔ آپ لکیر کے فقیر بنے ہوئے ہیں۔ صرف البانی نے حسن کہہ دیا جناب حسن ہے، زبیر زئی نے حسن کہہ دیا حسن ہے۔ تو دوستو آپ کو میں نے کافی ساری کتابوں سے واضح کر کے دکھایا کہ جو روایت 198 نمبر کہ صحابی کو تیر لگا اور خون بہا اور خون جاری تھا، وہ نماز پڑھتے رہے، اس سے جو دلیل لیتے ہیں یہ دلیل ان کی ثابت نہیں ہے، کیونکہ یہ روایت ضعیف ہے۔ اس میں راوی ہے عقیل بن جابر، مجہول راوی ہے، صدقہ بن یسار مدلس سے روایت جو سماعت کی تصریح موجود نہیں ہے۔ اب میں نے دکھایا السنن الکبریٰ بہقی سے کہ یہ ضعیف روایت ہے۔ البانی نے اس کو حسن کہہ دیا اپنے زوم میں، تو مرزا صاحب اس کو بار بار سناتے ہیں۔ اب آئیے کہ خون بہنے سے، چاہے وہ نکسیر پھوٹے یا جسم سے خون نکلے، تو وضو ٹوٹ جاتا ہے، اور اس جہاں خون لگا ہے تو اس کو کپڑے کو دھونا پڑے گا۔ سب سے پہلی یہ بات، یہ سنن ابی داؤد، اب اس کی حدیث نمبر ہے 1114۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرمایا اذا احدث احدکم فی صلاتی، جب بندہ کوئی نماز میں بے وضو ہو جائے، فلیأخذ بانفہ ثم لینصرف، پھر اپنا ہاتھ ناک پہ رکھے اور وہاں سے نکل جائے، کہ یعنی کہ یہ بتانا مقصود کرے کہ جناب میری نکسیر پھوٹی ہے تو میں اب جا رہا ہوں۔ اب نکسیر یہ واضح ہے کہ یعنی یہ علامت، یہ نشانی ہے کہ جناب میری نکسیر پھوٹی اس لیے میں جا رہا ہوں، میرا وضو ٹوٹ گیا ہے،
یہ ہے ابو داؤد شریف میں۔ اس سے ثابت کیا ہے کہ نکسیر پھوٹنے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے، وہ علامت بنا کے، نشانی بنا کے وہاں صفوں سے نکل جائے اور ناک پر ہاتھ رکھے۔ یہ ناک پر ہاتھ رکھنے کا مقصد یہ نہیں کہ اس کی ہوا خارج ہوئی اور بدبو ہو گئی ہے، نہیں، علامہ عینی رحمۃ اللہ نے اس کی شرح کی ہے کہ یہ مسلمات میں سے تھا کہ جیسے ہی نکسیر پھوٹے گی، خون نکلے گا، وضو ٹوٹ جائے گا، خون نکلے گا، وضو ٹوٹ جائے گا، اس لیے ناک پر آپ نے ہاتھ رکھے، آپ نے وہاں سے نکل جانا ہے۔ فرماتی ہے مسلمات میں سے، یہ یعنی کہ انڈرسٹوڈ ہے، یہ یعنی کہ یقینی بات ہے کہ خون بہنے سے، نکسیر پھوٹنے سے وضو کیا ہو جاتا ہے، ٹوٹ جاتا ہے۔ اور اس پر 41 روایات ہیں سنن دار قطنی میں، جس کو یہ جناب جو ہے وہ ضعیف کہتے ہیں۔ 41 روایات ہیں، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے فرامین ہیں، تو ہم وہ آپ کو دلائل دیں گے جو یہ مانتے ہیں۔ موطا امام مالک رحمۃ اللہ علیہ، امام مالک کی کتاب ہے الموطا، حدیث نمبر اس کی ہے 81۔ امام مالک سے روایت نافع، اور نافع روایت کرتے ہیں عبداللہ بن عمر سے کہ عبداللہ بن عمر کو جب نکسیر ان کی پھوٹتی تھی، وہ نماز توڑتے تھے اور دوبارہ جا کے وضو کرتے تھے۔ یہ دیکھیں، یہ اسے کہتے ہیں گولڈن چین، یعنی کہ مالک، نافع، عبداللہ بن عمر، اسے گولڈن چین کہتے ہیں کہ یہ صحیح روایت ہے کہ امام مالک فرماتے ہیں کہ میں نے سنا ہے نافع سے، اور نافع کہتے ہیں میں نے عبداللہ بن عمر کو دیکھا کہ جب ان کی نکسیر پھوٹتی تھی وہ نماز توڑ دیتے، جا کے وضو کرتے تھے۔ موطا امام مالک جلد نمبر 24 ہے اور 81 نمبر روایت ہے، اور دوسرا نمبر اس کا 46 ہے۔ سب سے آخر والی نیچے والی لائن آپ دیکھ سکتے ہیں، اسے کہتے ہیں گولڈن چین، یعنی اس میں کوئی ابہام نہیں ہے۔ تو عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا عمل کیا تھا کہ نماز کو وہ توڑ دیتے تھے اور جا کے وضو کرتے تھے، اور آپ سے جب پوچھا جاتا نکسیر کے بارے میں تو آپ کہتے تھے جب کسی کو نکسیر آئے تو وہ نماز توڑ کے جا کے وضو کرے۔ یہ 83 نمبر روایت ہے، سعید بن مسیب، یہ بھی ایک جلیل القدر تابعی ہیں، وہ نماز پڑھ رہے تھے تو انہوں نکسیر آ گئی تو حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حجرے میں گئے، وہاں جا کے وضو کیا، پھر آ کے نماز انہوں نے پڑھی۔ 81 نمبر، یہ بھی صحیح روایت ہے، اور یہ وہ روایت میں دکھا رہا ہوں جن کو غیر مقلدین کے بڑے بڑے محدثین صحیح کہتے ہیں۔ غیر مقلدین کے بڑے بڑے محدثین جو ان کے ذوم میں ہیں وہ ان روایات کو صحیح کہتے ہیں۔ اب میں آپ کو السنن الکبریٰ سے بھی دکھاتا ہوں تاکہ آپ کو تسلی ہو جائے کہ جناب یہ روایات صحیح ہیں کہ عبداللہ بن عمر کو جب نکسیر آتی تھی، کیونکہ ان کا موقف یہ ہے کہ سبیلین کے علاوہ، یعنی دو جو شرم گاہیں آگے پیچھے، اس کے علاوہ کہیں سے بھی خون نکلے، کچھ نکلے تو وضو نہیں ٹوٹتا۔ تو ہمارا موقف یہ کہ جسم سے کسی بھی حصے سے خون نکل کے بہے، چاہے نکسیر کے صورت میں یا کسی اور صورت میں، تو وضو ٹوٹ جائے گا۔ السنن الکبریٰ جلد نمبر 2 اور صفحہ نمبر اس کا ہے 521، صفحہ اس کا 521، روایت نمبر 3384 کہ عبداللہ بن عمر کو جب نکسیر آتی تھی آپ نماز توڑ کے جا کے وہ آپ وضو کرتے تھے۔ آپ یہ دیکھیں اوپر نمبر بھی اور نیچے لکھا ہوا ہے صحیح، اور امام مالک کی جو کتاب ہے موطا اس کا بھی حوالہ دیا گیا ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ اوپر یہ، اور نیچے کیا لکھا ہوا ہے صحیح، کہ یہ صحیح روایت ہے۔ اس کے علاوہ اگلی جو میں نے آپ کو سعید بن مسیب کی وہ روایت سنائی تھی موطا سے، اس کا نمبر یہاں ہے 3399، وہ بھی یہاں ہے۔ اس کے علاوہ عطا، یہ بہت بڑے محدث ہیں، وہ بھی کہتے ہیں کہ نکسیر پھوٹنے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ یہ جو میں نے نشان لگائے ہیں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اور صحیح روایات ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ کیا ہیں؟ صحیح روایات ہیں۔ یہ تابعین، محدثین اور صحابہ کرام علیہم رضوان کا معمول ہے کہ جیسے نکسیر پھوٹے، خون بہے تو وضو ٹوٹ جاتا ہے، نماز توڑ کے جا کے وہ وضو کرتے تھے۔ اگلی کتاب مصنف ابن ابی شیبہ جلد 1 صفحہ نمبر اس کا ہے 127، اس میں 5 محدثین اور تابعین جو کہتے ہیں کہ خون بہنے سے وضو ٹوٹ جائے گا، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ابراہیم نخعی رحمۃ اللہ علیہ ہیں، مجاہد ہیں، اور اس کے علاوہ عطا ہیں، حسن بصری ہیں، یہ دیکھیں سب کہتے ہیں کہ خون بہنے سے وضو ٹوٹ جائے گا، خون بہنے سے وضو کیا ہو جائے گا؟ ٹوٹ جائے گا، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ آگے اگلی کتاب مصنف عبد الرزاق، اس میں بھی کثیر تعداد میں
मुहद्दिसीन, फ़ुक़हा और सहाबा कराम रिदवान और ताबईन का अमल लिखा हुआ है, और जो मैंने मुअत्ता से भी पढ़ के सुनाई वो भी मौजूद है, और जो मैंने अस-सुनन कुबरा अल-बहकी से पढ़ के दिखाई वो भी मौजूद हैं। ये तमाम रिवायात के उबैदुल्लाह बिन अब्दुल्ला और उसके अलावा सईद बिन मुसय्यब और दूसरे मुहद्दिसीन और हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा का भी अमल के इससे क्या हो जाता है, वज़ू टूट जाता है। ये किताब है सुनन दारक़ुतनी। इसमें 41 अहादीस हैं जिसमें आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से के नक्सीर फूटने से वज़ू टूट जाता है, जिनको ये जनाब पूरी कोशिश करके ज़ईफ़ कहते हैं। मसलन 558 नंबर रिवायत है, आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया जिसको कहे आ जाए और नक्सीर फूटे तो वो जाके वज़ू कर ले और नमाज को दोबारा आके पढ़े। ये देखें, इसके अलावा बहुत सारी रिवायात हैं, यानी आप यूँ समझें कि 545 नंबर रिवायत से लेकर 585 रिवायत तक, 41 तकरीबन रिवायात जो हैं वो इसी पर हैं कि कैसे और जो है वो नक्सीर फूटने से वज़ू करना होता है, खून बहने से वज़ू करना होता है। जो अब आइए आखिरी किताब आज इस वीडियो में ये है अस-सुनन कुबरा अल-बहकी, जिल्द नंबर 3 और सफ़ा नंबर इसका है 14। 4099 नंबर रिवायत है और 4090 नंबर रिवायत है कि खून लगने से उस कपड़े को आपको धोना पड़ेगा, दोबारा नमाज़ पढ़नी पड़ेगी। अगर वो आपने नमाज़ पढ़ते हुए आपके जिस्म पर खून लग जाता है तो वो, अगर वो कपड़े पर खून है तो वो कपड़े को उतार दें, और जिस्म पर है तो उसको आप धो लें। 4099 रिवायत है कि ज़ैद बिन असलम कहते हैं कि मैंने हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को देखा, कोई नमाज़ पढ़ रहे थे, उनके कंधे पर जो चादर थी उस पर खून था, तो नाफे आए, उन्होंने वो चादर आपके कंधे से उठाई और अपनी चादर आपको पहना दी, फिर वो आप नमाज़ पढ़ते रहे। यानी कि चादर में खून लगा हुआ था, उन्होंने वो चादर ही हटवा ली कि क्योंकि ये नापाक है, आप नमाज़ पढ़ रहे हैं। अगली रिवायत देखें वो क्या है, 4090 कि अब्दुल्ला बिन उमर नमाज में उन्होंने देखा कि कपड़े पर खून लगा हुआ है, आप नमाज से बाहर आ गए और इशारे से बुलाया कि इधर आओ, पानी ले आओ। फिर आपने क्या किया, उस खून को धोया, फिर दोबारा नमाज पढ़ी, फिर दोबारा नमाज की तरफ गए, खून को धोया आपने। ये देखें 4090 नंबर रिवायत है। आप नमाज की हालत में आपने देखा कि कपड़े पर खून लगा हुआ है, आपने नमाज तोड़ी, यानी नमाज निकले और आपने जाके उसको धोया। और एक ये मसला है कि फिर बात नहीं की, धो के तो आप वहाँ जहाँ से आपने नमाज से निकले थे तो वहाँ दोबारा आपने वो नमाज शुरू की, यानी उस पर बना की। ये अलग से मसाइल हैं कि किन हालात में आपने नमाज के अंदर कोई ऐसा काम करना है तो वो आप काम करके वज़ू टूटा है तो वज़ू करके दोबारा आके आपने नमाज की बिना उसी जगह करना है, इसको कहते हैं नमाज पर बिना करना। तो ये हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर ऐसा करते थे कि नक्सीर फूटी फ़ौरन जाके वज़ू करते थे, जहाँ नमाज में आपने जो जितनी रकातें रहती थी वहाँ से उसको आप कंटिन्यू करते थे। तो इन रिवायात और दलाइल से मालूम हुआ कि नक्सीर फूटने से, खून बहने से वज़ू टूट जाता है। ये दलाइल है हमारे पास सहाबा कराम अलैहि रिदवान से, ताबईन से, मुहद्दिसीन से, और बिलखुसूस ये गोल्डन चेन है मालिक नाफी अब्दुल्ला बिन उमर कि आपको नक्सीर आई, आपने जाके वज़ू किया। सईद बिन मुसय्यब हैं, हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर के बेटे हैं, अता हैं, इब्राहिम नखई हैं। तो ये दलाइल हमने आपको दिए, और जो ये रिवायत पेश करते हैं उसके बारे में हमने आपको बताया। 198 नंबर रिवायत अबू दाऊद से, उसमें अकील बिन जाबिर मजहूल रावी हैं, मोहम्मद बिन इसाक मुख्तलफ़ी रावी हैं, सदका बिन यसार वो मुदल्लिस हैं। तो ऐसी रिवायत से दलील लेना, मोहम्मद बिन इसाक कहते हैं कि ये ज़ईफ़ रिवायत, इसकी रिवायत ज़ईफ़ होती हैं और इनकी रिवायत से आप दलील ले भी नहीं सकते। सिर्फ इनकी यहाँ सिर्फ एक ही रिवायत ही अकील बिन जाबिर से कुतुब सित्ता में सिर्फ एक ही रिवायत है, यही 198, और कोई रिवायत नहीं अकील बिन जाबिर से। मुहद्दिसीन कहते हैं मजहूल, इमाम ज़हाबी कहते हैं मजहूल है, इमाम इब्न हजर अस्क़लानी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं मजहूल है। तो मजहूल जब सनद में आ जाए तो वो हदीस ज़ईफ़ होती है। तो ज़ईफ़ हदीस से आप मसला नहीं अखज़ करते, ये मिर्ज़ा साहब बार बार कहते हैं। तो मिर्ज़ा साहब आप लकीर के फ़कीर ना बने, आप तहकीक करें। जिसको बार बार आप रिवायत को पेश करते हैं वो तो ज़ईफ़ है, उसूल मुहद्दिसीन पर वो ज़ईफ़ है। और जो हम आपको पेश करते हैं गोल्डन चेन है, मालिक नाफी अब्दुल्ला
کہ جب ان کو نکسیر پھوٹتی تھی تو آپ دوبارہ جا کے وضو کرتے تھے۔ اللہ کریم عمل کی توفیق نصیب فرمائے، اور ایسے لوگوں کو اللہ تبارک و تعالی ہدایت نصیب فرمائے جو فتنہ پیدا کرتے ہیں اور محدثین کے بارے میں کہتے ہیں کہ ان کا موقف غلط ہے اور یہ ہے وہ ہے الامان والحفیظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔